वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। अच्छा जी, हमने बात की गैम्बलिंग और ट्रेडिंग ऐप्स की जो इलीगल हैं, फ्रॉड हैं और आपको स्कैम कर सकती हैं, लेकिन एक जगह जहां आपकी सरमायाकारी आपको वाकई अच्छे रिटर्न्स दे सकती है, दैट इज़ द पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज। ऑल टाइम हाई पे है, ज़बरदस्त रिटर्न्स कर रही है, लेकिन वही इंटरेस्टिंगली इसके बावजूद पाकिस्तान के नौजवान या पाकिस्तान में उमूमी तौर पर लोग स्टॉक मार्केट का रुख नहीं करते। आज भी फिरदूदा तरीक़ों से इन्वेस्टमेंट की प्लानिंग की जाती है। लोग चाहते हैं कि या तो वो कोई प्रॉपर्टी ख़रीद लें, गोल्ड ख़रीद लें, यहाँ तक कि वो फॉरेन करेंसी रखना पसंद करते हैं बजाय इसके कि स्टॉक मार्केट का रुख किया जाए। व्हाट इज़ रियली हैपनिंग देन? हु आर दीज पीपल हु आर गेनिंग? अगर हजम जो इन्वेस्टर्स का है वो बढ़ नहीं रहा तो फिर स्टॉक मार्केट के हाई की वजह क्या है? कौन सी इन्वेस्टमेंट है जो पाकिस्तान में अट्रैक्ट हो रही है? कौन सी इंडस्ट्रीज़ हैं जो एक ग्रोथ का ट्रेंड दिखा रही हैं? आइए ज़रा इस पे बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं हारून साहब, सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं। थैंक यू सो मच हारून साहब वक्त देने के लिए। पाकिस्तान माफ़ कीजिएगा, ऑल टाइम हाई है जी, 157,000 पॉइंट्स पे आपकी स्टॉक मार्केट क्लोज़ होती है। ऑन क्लोज़ क्या, थर्सडे को ये नंबर्स आ रहे हैं एंड यकीनन ये एक ज़बरदस्त ट्रेंड दिखा रही है। इसके बावजूद अभाम और लोगों की जो कॉशन है वो अपनी जगह है। हारून साहब, व्हाट अ यूनिक फिनोमेना पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंजेस, आई वुड लाइक यू टू टॉक अबाउट दैट। जी सिद्रा, बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले तो ये समझें कि स्टॉक मार्केट जो होती है वो एक फ्यूचरिस्टिक व्यू लेती है कि फ्यूचर ग्रोथ कॉर्पोरेट सेक्टर की, लिस्टेड कंपनीज की इस मुल्क में क्या हो रही है। तो उसके अंदर एक एतमाद दिखता है कि प्रॉफिटेबिलिटी जो अच्छी कंपनियां इंडेक्स के अंदर, क्योंकि इसको हम PSX का जो 100 का इंडेक्स कहते हैं, वो 100 कंपनियों की ट्रेडिंग है कि इसके अंदर ये जो आपने नंबर बताया 157,000, ये उसकी बेस पे है। दूसरी चीज़ ये है कि आपका सवाल अहम है। स्टॉक मार्केट के दो बड़े अहम फंक्शन हैं। एक तो ये है कि वो मुल्क के लिए नया कैपिटल फॉर्म करे, नई लिस्टिंग्स आएँ, बॉन्ड्स आएँ, क्लाइमेट रेजिलियंस के लिए पैसा रेज करे। तो वो नई लिस्टिंग्स एडिशनल नहीं हो रही हैं, जो एग्जिस्टिंग शेयर्स हैं उनके अंदर ट्रेडिंग होती है, जिसको कुछ बड़े ट्रेडिंग हाउस और ब्रोकर्स जो हैं वो कंट्रोल करते हैं। स्टॉक मार्केट की जो आउटरीच है जो लोगों के पास एज दूसरा फंक्शन, कि वो सेविंग्स की प्रोडक्ट्स देती हैं, जो आपने कहा कि लोग इसमें सेव नहीं करते। एक तो उसकी बड़े 3 शहरों के अलावा कम्युनिकेशन कोई नहीं है लोगों को कि ये क्या चीज़ है, कैसे आप शेयर्स खरीद सकते हैं, सेव कैसे कर सकते हैं, ब्रोकर्स को पैसे नहीं देने हैं। ये SECP का और PSX का एक कम्युनिकेशन का लैग है जो वो नहीं कर रहे हैं। दूसरी इसका एंगल ये है कि स्टॉक मार्केट के अंदर क्योंकि कुछ लोग कंट्रोल करते हैं और पैसे ब्रोकर इस वक्त बना रहे हैं, सो वो लोग जो हैं वो एक एलीट से अपने आप को एसोसिएट नहीं कर पाते। आई थिंक छोटी कंपनीज, इनोवेटिव आइडियाज़, एक सेकेंड टियर बोर्ड अगर ये बनाएं और उसके अंदर उनको पार्टिसिपेशन के लिए ओपन करें, ऑनलाइन ट्रेडिंग की कम्युनिकेशन करें, तो कोई वजह नहीं कि ये सेविंग प्रोडक्ट्स एक्सपैंड ना हो। हारून साहब, आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान में इतने इनोवेटिव ज़बरदस्त आइडियाज़ हैं, स्टार्टअप्स हैं, फिनटेक्स हम देख रहे हैं जो कि राउंड 1 या B सीरीज़ फंड रेजिंग में चले जाते हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर्स दुनिया से मिलते हैं, लेकिन इनकी एस्पिरेशन होती है कि या तो ये सिंगापुर में या दुबई में या लंदन में ये लिस्टेड हो जाएं। पाकिस्तान को क्यों नहीं टारगेट करते? जी, ये 2 वजह हैं। एक तो हमारा फाइनेंशियल मार्केट, जो हमने पहले भी आपसे बात की है जी, वो कमर्शियल बैंक डोमिनेटेड है, रिस्क नहीं लेती है, ना उनकी ट्रेनिंग है कि वो एक छोटे या मीडियम या SMEs और आइडिया वाले वेंचर को सपोर्ट करें। और उसके अंदर ये जो वेंचर कैपिटलिस्ट होते हैं और दूसरे, ये सब मुल्क से बाहर बैठे हुए हैं। दूसरी चीज़ ये है कि ये जो इंटेलेक्चुअल एसेट्स हैं इनकी हमें वैल्यूएशन करनी नहीं आती है, बाहर के मुल्कों के अंदर होती है, वो उनके स्टॉक की वैल्यू लगाते हैं। हम अभी तक एक ट्रेडिशनल फिक्स्ड एसेट बेस्ड माइंड के अंदर हैं कि मशीनरी हो, टेक्सटाइल मिल हो तो उसके स्टॉक की वैल्यू लगती है। पाकिस्तान के अंदर इमीडिएट ज़रूरत ये है, और जो ओनरशिप स्ट्रक्चर है बैंकिंग का वो भी ऐसा है कि वो पैसा या सरकार को देते हैं या बड़े ग्रुप्स को।
آئی تھنک یہاں ریفارم کی ضرورت ہے کہ اتنے زیادہ آئیڈیاز آ رہے ہیں. میں ابھی پچھلے 2-3 دن پہلے NDU میں ایک اسپیچ دے رہا تھا، اور وہاں پہ اٹ واز اے پلیزنٹ سرپرائز ٹو گیٹ این انٹرپرینور، یہ جو فیشن کا کرتے ہیں HSY. انہوں نے بھی کہا کہ ہمارے پاس اتنے وینڈرز ہیں ود گڈ آئیڈیاز اینڈ سم تھنگ، لیکن رسک فائنینسنگ ان کو اویلیبل نہیں ہے. یہ چیزیں ہمیں جو ہے سوچنے کی ہیں کہ ہم آیا اولڈ سکول ٹریڈیشنل ماڈل پہ پھنسے رہیں گے، یا ہم اوپن اپ کریں گے ٹو دا واسٹ میجورٹی آف انوویٹرز اینڈ آئیڈیاز اینڈ انٹرپرینورز. بالکل صحیح ہے، بالکل صحیح ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے گا کہ ہم نے جیسے کہا کہ بڑی بڑی اس وقت جو کمپنیز ہیں پاکستان میں وہ شاید اسٹاک مارکیٹ کا رخ نہیں کر رہی ہیں. سو ہو آر گوئنگ ٹو بی دا گینرز اس وقت؟ اگر ہم دیکھتے ہیں تو ایک چیز جس پہ اٹیچ کی جا رہی ہے از دا جیو پولیٹیکل ری شفلنگ، ری شفٹنگ. ہمارا ایک اندازہ تھا کہ جب پاکستان انڈیا کانفلکٹ ہوا، ایک ایکٹیو کانفلکٹ میں آپ گئے، اس کا بڑا ایک نیگیٹو امپیکٹ پڑ سکتا ہے پاکستان کی اکانومی پہ. پاکستان از آلسو ویری کلائمیٹ ولنریبل، اور اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک کے بیشتر علاقوں میں سیلاب آیا ہوا ہے، جس کا تخمینہ لگانے کے لیے IMF کی ٹیم پہنچے گی. لیکن یہ جو سرج کل ہم نے دیکھا ہے، اس کو ٹاپ لائن سیکیورٹیز ہیں اور دوسرے ادارے ہیں وہ اس کو کریڈٹ کر رہے ہیں ٹورڈز دا ریسنٹلی جو لینڈ مارک ڈیفینس پیکٹ سائن کیا گیا ہے سعودی عرب اور پاکستان کے بیچ میں. سر اتنی جلدی امپیکٹ آتا ہے، اور کیا واقعی آپ اس کو اس کا ریزلٹ کہیں گے؟ جی پارٹلی یس. دیکھیے اینی نیوز جو ایک بڑے لیول کی ہے، جس کے اندر سے پازیٹیو فیوچر دکھتا ہے، مارکیٹس اس کو رسپونڈ کرتی ہیں. مارکیٹس اتنی زیادہ کوئک ہوتی ہیں. ٹو بی ویری آنیسٹ، ایک زمانے میں جب میں SECP بنایا تھا 20-25 سال پہلے، جو خبر مجھے اسلام آباد کے اندر ملتی تھی ایک دن کے اندر مارکیٹ مجھے آدھے گھنٹے کے اندر پہلے بتا دیتے تھے. بیکاز دے کیپ ٹریک آف دا نیوز، کیونکہ ان کا ایک سینسٹیو پیسے کا بزنس ہے. تو یہ بالکل ریئیکشن ہے کہ پاکستان ایک میجر پارٹنرشپ کے اندر جا رہا ہے. پرسیپشن یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیبلٹی اور پاکستان کی اسٹینڈنگ اور پاکستان کے اوپر لوگوں کا اس سے کچھ اعتماد بڑھے گا، اس لیے مارکیٹ ریئیکٹ کرتی ہے. لیکن مارکیٹ میں ایز این اکانومسٹ what do you think کہ کئی دفعہ پاکستان کو پہلے چڑھانے کے لیے میں بہت سارے انڈین اینالسٹ کو، یورپین اینالسٹ کو سنتی تھی، they would term in a very derogatory way that Pakistan is a security state. آج جب پوری دنیا کے لیے ڈیفینس اینڈ سیکورٹی has become such a grave concern, and what has happened recently in May against India, which was perceived to be much mightier when it comes to their defense systems than Pakistan, اب پاکستان کی یہی چیز اس کا پازیٹیو بن گئی ہے. Is that something which is surprising for you? نہیں جی، اٹس ناٹ سرپرائزنگ. دیکھیں پاکستان ہسٹوریکلی ایک سیکورٹی سٹیٹ کے لیے یا جیو پولیٹیکل رول پلے کے اندر پورٹرے ہوتا رہا ہے. اور ہم جیسے لوگ ہمیشہ پاکستان کو یہی ایڈوائز کرتے رہے ہیں کہ آپ جیو پالیٹکس کو اکنامک گینز کے لیے استعمال نہ کریں، یہ شارٹ ٹرم ہوتے ہیں. بلٹ یور اکنامک بیس اسٹرانگر، تاکہ آپ کے پاس تگڑا ہو. انفارچونیٹلی اس وقت جو دنیا ہے اس کے اندر 3 ٹرینڈ ڈومینیٹ کر رہے ہیں. انسرٹنٹی ہے پوسٹ کووڈ، کیونکہ ابھی تک اکانومی سنبھل نہیں پا رہی ہیں، ٹریڈ اور انویسٹمنٹ نیچے ہے. ٹیرف کی وار شروع کر دی ہے امریکہ نے، جس کی وجہ سے لوگوں نے پوزیشنز ہولڈ کی ہوئی ہیں. تیسری جو بڑی چیز کانفلکٹ ہے، چاہے انڈیا پاکستان ہو، چاہے غزہ میں ہو، چاہے یوکرین ہو، اس کی وجہ سے کام رکا ہوا ہے. سر اگر میں چوتھی چیز اسی میں ایڈ کرنا چاہوں، کلائمیٹ ولنریبلٹی، یعنی وی آر سیئنگ انپریسیڈنٹڈ چینجز. وہ کراس کٹنگ ہے. جی بالکل وہ ایکسٹرنل شاک ایک کراس کٹنگ ہے اور کنٹینیوس ہے. اب اس صورتحال کے اندر سڈنلی پاکستان نے ایک ریجنل الائنس سیکورٹی کا کیا ہے، لیکن اس کا نام یہ ہے کہ اسٹیبلٹی اگینسٹ اگریشن ہم نے پارٹنرشپ کی ہے. اور اس کے اندر اور ملک بھی آ جائیں گے، کیونکہ ایک ملک سنگل ہینڈڈلی اگریسر 1 سال سے دکھائی دے رہا ہے اور اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. اس کے اوپر کہ اس کے ریٹرن میں کوئی اکنامک گینز آ جائیں گے، اس پرسیپشن پہ مارکیٹ نے ریئیکٹ کیا. But you are absolutely right کہ this is never long term. Like Pakistan has been through this cycle so many times. In both times that we have had conflict in Afghanistan, even the uprising in Iran, ہمیں لگتا ہے کہ اس سے گین ہوتا ہے چھوٹے سے ڈیوریشن کے لیے. بٹ انفارچونیٹلی ہارون صاحب، ود آل ڈیو ریسپیکٹ، آئی تھنک آر پولیٹیکل لیڈرشپ نیڈس ٹو بیکم کوگنیزنٹ آف دیٹ. وہ بھی 3 سال 5 سال 10 سال کے مائنڈ سیٹ سے نکلیں گے
तो ही हम कोई फाउंडेशन बना पाएंगे। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया। एक कमेंट है इसके ऊपर वेरी क्विकली, वो ये है कि जब तक ये गेन लोगों को ह्यूमन सिक्योरिटी में ट्रांसलेट नहीं होते, तब तक ये गेन सस्टेनेबल नहीं रहते। एक एलीट टेम्परेरी फायदा उठाती है और फिर ये गेन फेज आउट हो जाता है। एब्सोल्युटली, एंड द एलीट इज आल्सो फीलिंग वेरी इवेसिव। जो आपने पहला नुक्ता बयान किया कि जो अनसर्टेनिटी है, एलीट गेन्स को पाकिस्तान में रहने भी नहीं दे रहा, ना पाकिस्तान में री इन्वेस्ट कर रहा है। दे हार्वेस्ट इट, दे टेक इट अराउंड द वर्ल्ड, एंड दैट दोज आर ग्रेव क्वेश्चंस। बहुत शुक्रिया हारून साहब। टुडे वी हैव टाइम इनफ फॉर दिस ओनली, बट वील डेल्व डीपर इनटू इट वन ऑफ दीज डेज। बहुत शुक्रिया। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, वील बी बैक। और जहां हम भारत की मुश्किल देख रहे हैं कि उस पर कदगन लगाई जा रही है कि ईरान के साथ, रशिया के साथ वो कैसे ताल्लुकात बढ़ाएगा। इंटरेस्टिंग बात यह है कि पाकिस्तान में रशिया के साथ ख़ास तौर पे हेल्थ केयर और फार्मास्यूटिकल्स की कुछ कोलैबोरेशंस की पॉसिबिलिटीज़ नज़र आती हैं। क्या पाकिस्तान ये कर पाएगा और इसकी क्या नताइज निकलेंगे, इस पर बात करते हैं जी एक छोटे से ब्रेक के बाद।